बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है और आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। गुज़श्ता रोज़ ही जब बानी PTI इमरान ख़ान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 14 साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुनाई गई और साथ ही साथ दोनों को 10 साल के लिए किसी भी ओहदे यानी पब्लिक अवामी ओहदे से नाअहल करार दिया, तो उसके बाद ये बहस शुरू हो गई कि क्या बुशरा बीबी को अडयाला जेल में रखा जाएगा, पंजाब की किसी और जेल में मुंतकिल किया जाएगा, या उनको बनी गाला या ज़मान पार्क में उनको रखा जाएगा, वहाँ को यानी उनकी रिहाइशगाहों को सब जेल करार देकर। लेकिन अभी तक जब मैं आपसे मुखातिब हूँ, बुशरा बीबी को बनी गाला में उनके यानी उनके हस्बैंड के घर रखा गया, उसको सब जेल करार दिया गया। ऐसा क्यों हुआ? माजी में इसकी एक दो मिसालें मिलती हैं। जब मरियम नवाज़ शरीफ को सज़ा सुनाई गई 2018 में, तो उस वक्त भी कुछ दिनों के लिए मरियम नवाज़ को एक सरकारी रेस्ट हाउस में रखा गया और उसे सब जेल का दर्जा दिया गया था। लेकिन बुशरा बीबी के हवाले से मुख्तलिफ़ जो हैं वो क्या सराइयाँ कह लें, अफवाहें कह लें, जो भी आप इसे कहें। एक तो ये है कि गुज़श्ता रोज़ ही मुराद सईद ने, जो कि रूपोश हैं PTI के रहनुमा, उन्होंने एक ट्वीट की जिसमें उन्होंने दावा किया कि एक इंतहाई आला अफसर ने बुशरा बीबी से रब्ता किया और उन्हें दो ऑप्शंस दी। एक तो ये है कि वो इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ हो जाएं और दूसरा ये है कि अगर ऐसा नहीं तो फिर नताइज को भुगतें। अब ये सज़ा के बाद ये ट्वीट सामने आई है। लेकिन अब बुशरा बीबी को अडयाला जेल में रखने की बजाय उनके घर को सब जेल करार दिया गया है। तो क्या ऐसा साबिक़ वज़ीर आज़म होने के नाते इमरान ख़ान के साथ नहीं किया जा सकता था? उनको उनकी किसी रिहाइशगाह ज़मान पार्क या बनी गाला में नहीं रखा जा सकता था? क्योंकि बनी गाला को भी जब सब जेल करार दिया गया है तो इसका मतलब यह है कि वहाँ पर इजाफ़ी सिक्योरिटी, पुलिस एहलकार, कमांडोज़, दीगर, ज़ाहिर है उसकी भी तो हिफाजत करना होगी। लेकिन कहा यह जाता है कि बुशरा बीबी जब जेल जा रही थी और उनके नज़दीक वो केस की समाअत के लिए जा रही थी, उन्हें इल्म नहीं था कि उनको सज़ा होने वाली है। रास्ते में इल्म हुआ, लेकिन उसके बावजूद वो जेल पहुंच गई। शाम 4:30-5 बजे तक मुज़ाकरात हुए और बिल आखिर फ़ैसला ये हुआ कि उन्हें बनी गाला में इमरान ख़ान के घर रखा जाएगा, उसको सब जेल करार दिया जाएगा। अब इस हवाले से कहा यह जाता है कि अगर बुशरा बीबी को रखा जाता अडयाला जेल में तो जाहिर है मियाँ बीवी के दरमियान या माबैन पैगाम रसानी हो सकती थी। फिर लोगों का एक सिंपथी जो वेव है वो ज़्यादा गहरी हो जाती कि देखें मियाँ बीवी एक ही जेल में हैं, और फिर मुख्तलिफ़ किस्म की बातें। लेकिन ये तासुर ज़ाहिर करने के लिए कि ज़्यादा सिंपथी ना हो और फिर उनको बनी गाला में रखने का फ़ैसला किया गया। एक तो इससे ये तासुर पैदा हुआ कि शायद बुशरा बीबी ने कोई डील कर ली, और दूसरी बात यह है कि अगर कुछ हल्के, कुछ लोग, कुछ शख्सियात मुस्तकबिल में अगर बुशरा बीबी से मुलाकात करने की ख्वाहां हों तो बनी गाला में इस तरह की मुलाकात करना आसान है, आसानी से वहाँ पर जाया जा सकता है किसी भी गाड़ी में, और कानो कान किसी को ख़बर तक नहीं होगी। लेकिन अगर जेल में ये मुलाकात करना मकसूद होती तो ज़ाहिर है या तो बुशरा बीबी के सेल में वो मुलाकात होती, या फिर एक और तरीका ये है कि वो सुपरिटेंडेंट जेल या डिप्टी सुपरिटेंडेंट जेल के कमरे में मुलाकात होती, और यूँ ये मुलाकात खुफिया नहीं रह सकती थी।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس طرح عمران خان کو یہ اجازت تھی کہ وہ اپنے اہل خانہ سے، اپنے وکلاء سے ملاقات کر سکے، تو اب دونوں سزا یافتہ ہیں، میاں بیوی دونوں، تو کیا اب بشریٰ بی بی اگر عمران خان سے ملاقات کرنا چاہیں ایک مجرم کے طور پر، تو کیا انہیں اس کی اجازت دی جائے گی؟ اور کیا اگر عمران خان اپنی بیگم سے ملاقات کرنے کی خواہش ظاہر کریں تو کیا عمران خان کو اڈیالہ سے بنی گالہ لایا جائے گا یا بشریٰ بی بی کو بنی گالہ سے اڈیالہ لایا جائے گا؟ ایک اور چیز وہ یہ ہے کہ ابھی بھی ایک اور مقدمہ ہے جس میں بشریٰ بی بی جو ہے وہ شریک ملزمہ ہے، اور وہ ہے القادر ٹرسٹ کا کیس نیب میں جو چل رہا ہے۔ علم ہے وہ 190 ملین پاؤنڈ والا کیس جس میں القادر یونیورسٹی، القادر ٹرسٹ وغیرہ بنا۔ تو اب اس ساری صورتحال کے پیش نظر تو کیا اب اس کی سماعت بھی کیا بنی گالہ میں ہوگی یا اس کی سماعت بھی اڈیالہ جیل میں ہوگی؟ اگر اڈیالہ جیل میں ہوگی تو کیا پھر بشریٰ بی بی کو روزانہ اس سماعت کے لیے وہاں پر لے جایا جائے گا؟ یہ بڑا ٹرکی قسم کا سوال ہے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اسلام آباد کے اندر کسی مخصوص مقام کو، کسی سیف ہاؤس کو سب جیل قرار دیا جائے اور اس کے بعد وہاں سے ان کو اڈیالہ جو ہے وہ لے جایا جائے۔ لیکن اب بہت سے لوگ اس بات پر مصر ہیں کہ جناب بشریٰ بی بی کا جادو چل گیا۔ در حقیقت فرام ڈے ون یعنی روز اول سے بشریٰ بی بی جو ہیں وہ کچھ حلقوں کے ساتھ باقاعدہ نہ صرف رابطے میں تھی بلکہ تعاون بھی کر رہی تھی۔ کچھ لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ کل بھی یہ انتہائی معروف اور باخبر صحافی نصرت جاوید نے یہ خبر دی ہے کہ کل بھی جب وہ جیل جا رہی تھیں اس وقت بھی بشریٰ بی بی کو ایک اہم شخصیت کی کال آئی یا انہوں نے عام شخصیت کو کال کی اور اس کے بعد یہ سارے معاملات طے پائے۔ اس کی مزید تفصیلات سامنے نہیں آئیں، لیکن کہیں نہ کہیں یہ بات ضرور موجود ہے، یا اس جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں کسی حد تک صداقت موجود ہے کہ بشریٰ بی بی کو جو رعایت دی گئی ہے وہ ویسے نہیں دی گئی۔ ہمارے ملک میں آپ فیور کسی کو دیتے ہیں تو فیور واپس ملتا ہے۔ آپ کسی کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، دست تعاون بڑھاتے ہیں تو آپ کی جانب دست تعاون بڑھتا ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ معاملہ طے کرتے ہیں تو آپ کے ساتھ معاملہ طے ہوتا ہے، جس کو آپ عام الفاظ میں ڈیل کہتے ہیں۔ تو اب آنے والے چند دنوں میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کیا بشریٰ بی بی کے ساتھ کوئی مخصوص ڈیل کی گئی ہے، وہ مستقبل میں کسی بڑے کیس میں عمران خان کے خلاف کوئی وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے تیار ہیں یا نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بشریٰ بی بی کا جو خاندان ہے، یعنی ان کی جو پہلے شوہر سے بچے، اور وہ ان کے اوپر بھی کرپشن کے الزامات ہیں۔ یہ القادر ٹرسٹ والا جو کیس ہے، اگر اس سارے معاملے میں وہ کہتی ہیں جی مجھے تو کچھ پتہ ہی، میں تو گھریلو خاتون تھی، یہ جو کچھ کیا ہے عمران خان نے کیا ہے، ان کے حکم پر ہوا ہے، ان کی ماں پر ہوا ہے، مجھ سے تو دستخط کروائے گئے۔ جس طرح دیگر لوگوں نے سائفر کیس میں گواہیاں دیں یا توشہ خانہ کیس میں گواہیاں دیں، تو اس طرح کی گواہیاں دوبارہ آ جائیں گی اور ایک اور مقدمے میں عمران خان کو سزا ہو جائے گی، اور عین ممکن ہے بشریٰ بی بی کے لیے آنے والے دنوں میں مزید آسانیاں پیدا ہو سکیں۔ بہرحال اس وقت یہ تمام کیا سرائی ہیں، لیکن الیکشنز کے بعد صورتحال مزید واضح ہو کر سامنے آ جائے گی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔